लफ्ज़ पहले का मतलब है अगो या बैक। लफ्ज़ से पहले का मतलब बिफोर, और लफ्ज़ पहले से का मतलब सिंस बिफोर, और सिंस बिफोर के दरमियान में टाइम लिखा होगा। और लफ्ज़ से पहले से का मतलब सिंस बिफोर। लफ्ज़ पहले ही का तर्जुमा ऑलरेडी, और लफ्ज़ पहले का तर्जुमा अर्लियर। लफ्ज़ इससे पहले का तर्जुमा भी अर्लियर। अब हम इन लफ्ज़ों की तफसील देखते हैं। लफ्ज़ पहले का तर्जुमा अगो या बैक, लिहाजा फ़िक्रा बनता है ईरान वाज अ मोनर्की 42 ईयर्स अगो। ईरान 42 साल पहले बादशाहत था। ऐसी सूरत में जब लफ्ज़ पहले लगता है तो उससे पहले कोई ना कोई वक्त ज़रूर लगता है, और उसके तर्जमे के लिए अगो भी लग सकता है और बैक भी लग सकता है। लफ्ज़ से पहले का तर्जमा बिफोर, लिहाजा फ़िक्रा बनता है जर्मनी वाज स्प्लिट बिफोर 1989। जर्मनी 1989 से पहले तकसीम था। लफ्ज़ पहले से का तर्जमा सिंस बिफोर, और उन दोनों के दरमियान में वक्त लिखा होता है। फ़िक्रा बनता है चाइना वाज अ बफर जोन सिंस 72 ईयर्स बिफोर। चाइना 72 साल पहले बफर जोन था। लफ्ज़ से पहले से का तर्जमा सिंस बिफोर, और उसके दरमियान में वक्त नहीं लिखा जाएगा, लिहाजा फ़िक्रा बनता है हिंदुस्तान हैड बिन यूनाइटेड सिंस बिफोर 1947। हिंदुस्तान 1947 से पहले से मुत्तहिद। लफ्ज़ पहले ही का तर्जमा ऑलरेडी। फ़िक्रा बनता है जर्मनी सरेंडर्ड इन मे 1945 बट हिटलर हैड ऑलरेडी कमिटेड सुइसाइड। जर्मनी ने मई 1945 में हथियार डाले, मगर हिटलर ने पहले ही खुदकुशी कर ली थी। अगर लफ्ज़ पहले का लगे और उसके साथ कहीं भी वक्त का जिक्र ना हो तो फिर उसका तर्जुमा अर्लियर होता है। इससे पहले भी हमने पढ़ा कि लफ्ज़ पहले का तर्जुमा अगो या बैक है, लेकिन उसमें साथ वक्त का जिक्र ज़रूर होगा। जैसे पहले पढ़ा कि ईरान 42 साल पहले बादशाहत था, तो पहले से पहले 42 साल लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे इस लफ्ज़ पहले के साथ कोई वक्त नहीं लिखा जाएगा। तो फ़िक्रा बनता है पहले चीन पसमानदा था, अब ये खुशहाल है। तो फिर फ़िक्रा बनता है, तर्जमा बनता है अर्लियर चाइना वाज बैकवर्ड, पहले चाइना पसमानदा था, नाउ इट इज़ प्रॉस्परस, अब ये खुशहाल है। नेक्स्ट एक फ़िक्रा बनता है इससे पहले। इससे पहले का मतलब असल में पहले ही होता है, लिहाजा इसका तर्जुमा भी है अर्लियर। सो फ़िक्रा बनता है हिंदुस्तान वाज पार्टीशनड इन 1947। हिंदुस्तान को 1947 में तकसीम किया गया, या हिंदुस्तान 1947 में तकसीम हुआ। अर्लियर इससे पहले द ब्रिटिश रूल्ड इट, इस पर अंग्रेज़ ने हुकूमत की। चूँकि इस वीडियो में हम वक्त से रिलेटेड लफ्ज़ों पर तफसील कर रहे हैं, तो इसी तरह से एक लफ्ज़ है लेट। लेट एक एडवर्ब है और इसका तर्जुमा है देर से। का लफ्ज़ इसके अंदर ही मौजूद है।
اس کا فقرہ بنتا ہے مدر ویکس لیٹ، ماں دیر سے جاگتی ہے۔ ایک اور لفظ ہے ڈیلے۔ ڈیلے کا مطلب ہے دیر کرنا، اور فقرہ بنتا ہے مدر ڈیلیز ویکنگ، ماں جاگنے میں دیر کر دیتی ہے۔ اسی طرح ایک اور لفظ ہے، وہ بھی وقت سے ریلیٹڈ ہے، اس کا مطلب ہے لانگ، اور لانگ کا مطلب ہوتا ہے بہت وقت۔ لانگ کے ساتھ ٹائم لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی، اور بعض اوقات اس کو ہم لفظ دیر، اردو میں دیر کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اردو میں فقرہ بنے کہ مسائل حل کرنے میں بندے کو دیر لگتی ہے، تو اس کا مطلب ہے اصل میں کہ مسائل حل کرنے میں بندے کو بہت وقت لگتا ہے۔ تو پھر اس کا ترجمہ بنتا ہے سالونگ پرابلمز ٹیکس ون لانگ۔ اسی فقرے کو دوسرے انداز سے بھی لکھا جا سکتا ہے، اٹ کے طریقے سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو فقرہ بنتا ہے اٹ ٹیکس ون لانگ ٹو ریزالو ایشوز۔ وقت سے ریلیٹڈ ایک اور لفظ ہے مزید۔ جب لفظ مزید کسی وقت کی طرف اشارہ کرے تو وہ ایک ایڈورب ہوتا ہے، اور اس کا انگلش میں ترجمہ فردر ہوتا ہے۔ لہٰذا اس کا فقرہ بنتا ہے ہیئر ول گرو فردر، بال مزید بڑھیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اور وقت بڑھیں گے، آگے اور وقت ہوگا جس میں بال بڑھیں گے۔ تاہم لفظ مزید کا اردو میں ایک ترجمہ ہے کمپیریزن میں، جب مزید کسی چیز کے لیے ہو تو پھر اس کا ترجمہ مور ہوتا ہے، اور وہ ایک ایڈجیکٹو ہے۔ جو ایڈجیکٹو ہوتا ہے وہ ناؤن سے پہلے لگتا ہے، لہٰذا جب مزید کا لفظ لکھا ہو اور وہ کسی ناؤن کے لیے ہو تو پھر اس کا ترجمہ مور ہے، اور پھر فقرہ بنے گا مور ہیئر ول گرو، مزید بال بڑھیں گے۔ مور سے ہی ریلیٹڈ ایک اور لفظ ہے، ایک اور فریز ہے نو مور۔ اس کا مطلب ہے مزید نہیں، اور جب لفظ نو مور لگے گا یہ ایڈجیکٹو ہے اور وہ کسی ناؤن سے پہلے لگے گا، تو اس سے فقرہ بنے گا مزید بال نہیں بڑھیں گے۔ تو اس کا مطلب ایک بال یا دو بال یا تین بال اور زیادہ بال، تو بالوں کے بارے میں ہے کہ وہ زیادہ بال جو ہیں نہیں بڑھیں گے، تو پھر اس کا ترجمہ ہے نو مور ہیئر ول گرو۔ اور اسی سے ریلیٹڈ ایک اور ایکسپریشن ہے نو لانگر، اس کا مطلب ہے اب نہیں۔ یہ ایک ایڈورب ہے، اور پھر اس کا مطلب ہے آئندہ وقت میں نہیں۔ اردو میں فقرہ ہے بال اب نہیں بڑھیں گے، تو اس کا ترجمہ بنے گا ہیئر ول نو لانگر گرو۔